वालेकुम। मदरसा अनवारुल उलूम काफ़ी दिनों से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहा। आज हमें बड़ी मुसर्रत है, बड़ी खुशी है। आज हमें बार बार अपने बड़े बड़े असलाफ जिस तरीक़े से हमें आज अपने बड़ों की क़ुरबानियाँ याद आ रही हैं, हमारे बच्चों ने अपने प्रोग्राम से साबित किया कि हमारे उलमा ने, हमारे अकाबिरीन ने और हमारे देश के लोगों ने किस तरीक़े से आज़ादी को हासिल किया। हमारा ये मदरसा अनवारुल उलूम चांचक, यहाँ हर साल की तरह इस साल भी यौम जमहूरिया का प्रोग्राम पेश किया गया। अस्सलाम वालेकुम जी, बुजुर्गों खैरियत। द निराला टीवी देखने वाले सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने चैनल द निराला टीवी पर। दोस्तों, आज मदरसा अनवारुल उलूम चांचक में ध्वजारोहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसके मुख्य अतिथि थे जैतपुर से हाफिज़ अली अहमद जी, जो अब्दुल्ला सई एक मशहूर हस्ती हुई हैं, उनके भाई हैं। तो आज के इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि से इनसे जानेंगे इस 26 जनवरी के महत्व के बारे में, क्या कुछ कहना चाहेंगे और इस इदारे के बारे में कि किस प्रकार की यहाँ पर शिक्षा चल रही है और क्या कुछ कहना चाहते हैं इस। अस्सलाम वालेकुम। मदरसा अनवारुल उलूम काफ़ी दिनों से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहा। यहाँ के कारकुनान सूफ़ी फ़खरुद्दीन मोहतमी मदरसे के हैं, बहुत अच्छे नेक आदमी हैं माशाअल्लाह। और यहाँ के इलाके वाले भी इन सब से जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सब काम अच्छा हो रहा है। आज जो 26 जनवरी का ये प्रोग्राम किया गया, इससे आप क्या संदेश देना चाहते हैं? इससे संदेश हम मुल्क के लिए देना चाहते हैं कि हम सब मुल्क के साथ हैं और हमारा मुल्क के साथ, हम मुल्क के आदमी हैं, हमारे मुल्क के साथ ख़ासकर ताल्लुक़ है। हर किस्म से हम मुल्क के साथ हैं इंशाअल्लाह। ठीक है। तो जिस प्रकार से हाफिज़ साहब ने बताया कि आज का जो कार्यक्रम आयोजित किया गया था, इसका मकसद यही था ताकि देश को पता चल सके कि जिस प्रकार से एलिगेशन मदरसों को लेकर लगाए जाते हैं कि किस प्रकार की शिक्षा और भी बहुत से एलिगेशन यहाँ पर लगाए जाते हैं, तो साफ तौर पर एक संदेश देश के लिए ये जाए कि मदरसे हमेशा से ही देश के लिए एक तरह से प्रेम का संदेश लेकर आते हैं और जो यहाँ पर शिक्षा दीक्षा दी जाती है वो भी राष्ट्र प्रेम की ही शिक्षा यहाँ से दी जाती है। तो इसी प्रकार से सूफ़ी जी भी हमारे साथ मौजूद है, इनसे भी जानेंगे कि ये क्या कुछ कहना चाहेंगे इस इदारे के बारे में और 26 जनवरी के इस कार्यक्रम के बारे में। जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व खातिमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह जल्ल शानहु व मन वालहु का हम पर बहुत बड़ा फजल व करम है। हमारी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने 26 जनवरी का दिन, ये साल जो है ना लाया है। आज हमें बड़ी मुसर्रत है, बड़ी खुशी है। आज हमें बार बार अपने बड़े बड़े असलाफ मौलाना अबुल कलाम आज़ाद गांधी जी और बड़े बड़े हजरात जिन्होंने मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी, वो बड़े सच्चाई के साथ याद आ रहे हैं। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी यादगार है। हम चाहते हैं कि सब कौमें, सब हमारे मुल्क की मिली जितने मसाइल हैं वो सब मिलजुल कर आफियत के साथ, अमन के साथ रहें और हों। हम इसके लिए हर तरह से मिल्लत के साथ हैं, पब्लिक के साथ हैं। ये हमारा मदरसा माशाअल्लाह आपका ही मदरसा है, कौम का मदरसा है। इसमें सब गाँव वाले मिलजुल कर, इलाके वाले मिलजुल कर इसको चला रहे हैं और ये खूब अच्छी तरह से चल रहा है। यहाँ तालीम हो रही है, दुनियावी तालीम भी है और हमारी मजहबी तालीम भी है, और इसमें कोई किसी किस्म की और कोई वो नहीं है माशाअल्लाह। अल्लाह आपको सुनने वालों को जज़ा खैर दे।
आमीन। तो आपने सुना है सूफ़ी साहब ने जिस प्रकार से बताया, पहले तो 26 जनवरी के महत्व को बताया कि किस प्रकार से हम इस दिवस को मनाते हैं। हमारे बड़ों ने जिस प्रकार से देश के लिए कुर्बानी दी है उनको याद किया, और उसके साथ साथ जो एक मैसेज देश के लिए दिया है, और मदरसे के ताल्लुक़ से भी बताया कि ये मदरसा आप तमाम जितने भी इलाका वासी हैं या तमाम देशवासी हैं उनका एक इसमें बहुत सहयोग होता है, इस प्रकार के जो शिक्षा के संस्थान होते हैं। और अब मौलवी साहब हैं, मौलवी हुसैन साहब, इनसे भी जानेंगे, दो शब्द ये भी कहें इस पूरे कार्यक्रम को लेकर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, मैं सबसे पहले मदरसा हाजा में पहुंचने के लिए भाई अब्दुल रशीद का शुक्रिया अदा करता हूं कि वो आए और हमारे बच्चों का प्रोग्राम देखा। 26 जनवरी को जिस तरीक़े से हमें आज अपने बड़ों की क़ुरबानियाँ याद आ रही हैं, हमारे बच्चों ने अपने प्रोग्राम से साबित किया कि हमारे उलमा ने, हमारे अकाबिरीन ने और हमारे देश के लोगों ने किस तरीक़े से आज़ादी को हासिल किया, बड़ी बड़ी क़ुरबानियाँ देकर इस देश को आज़ाद कराया। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क की मिल्लत की हिफाजत फरमाए और हमारे मदरसे की हिफाजत फरमाए, और तमाम जो मदरसे के मुहसिनीन हैं और मुल्क व मिल्लत के मुहसिनीन हैं, अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, और इस इदारे को अल्लाह तबारक व तआला क़यामत तक जारी व सारी फ़रमाए। खुसूसन और उमूमन तमाम इदारों की अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फ़रमाए, तमाम दीनी मराकिज़ की, खानक़ाहों की, मसाजिद की अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फ़रमाए। ये दीन के सरचश्मे हैं, यहाँ से हर तरीक़े से मुल्क को, मिल्लत को फ़ायदा पहुँचता है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को इस इदारे के साथ और तमाम इदारों के साथ जुड़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह। तो बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। बहरहाल बात यही है दोस्तों कि जिस प्रकार से देश के अंदर आज नफ़रत का एक माहौल तैयार किया जा रहा है, उसी बीच इस प्रकार के कार्यक्रम मदरसों से सामने आना कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा संदेश देश और दुनिया के लिए है, क्योंकि नफ़रत जिस वजह से फैलाई जाती है बार बार उसका एक राजनीतिक मकसद होता है। तो दोस्तों प्रोग्राम यहाँ पर अब पूरी तरह से संपन्न हो चुका है, और मदरसे की जो टीम है, यहाँ के शिक्षक हैं हाफिज़ मौलवी साहब, वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। उनसे जानेंगे इस 26 जनवरी के कार्यक्रम को लेकर और इस मदरसे को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे। सबसे पहले तो आपने देखा होगा कि मंच का जो संचालन कर रहे थे मौलाना राशिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्हीं से जानेंगे इस 26 जनवरी के महत्व को लेकर और इस इदारे को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे। जी राशिद साहब। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम अहले वतन को यौम जमहूरिया यानी 26 जनवरी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। दिल से निकलेगी न मरकर भी वतन की उल्फत, दिल से निकलेगी न मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वफ़ा आएगी। तो 26 जनवरी का ये जो जश्न मनाया गया है, हमारे बुज़ुर्गों की क़ुरबानियाँ। अगस्त 1947 को हमारा मुल्क आज़ाद हुआ और 26 जनवरी 1950 को हिंदुस्तान का जो संविधान, जो कानून लागू किया गया, उसके अंदर हर चीज़ का कानून, यानी कि हर चीज़ में बराबरी हो, हर चीज़ में मुसावात हो, हर चीज़ में हमारा हक़ हो, बराबरी यानी कि हर चीज़ की बराबरी दी गई, तालीम की बराबरी, हुकूक की बराबरी, हर चीज़ की बराबरी दी गई। तो मैं तमाम अहले वतन को 26 जनवरी की मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे मदरसा अनवारुल उलूम चांचक, यहाँ हर साल की तरह इमसाल भी यौम जमहूरिया का प्रोग्राम पेश किया गया। बच्चों ने अपने सकाफ़ती प्रोग्राम, तकारीर, तराने, अपनी जज्बा हुब्बुल वतनी का सबूत दिया कि हम वतन से मोहब्बत करते हैं। आज भी हम उतनी ही मोहब्बत वतन से है जितनी मोहब्बत हमारे बड़ों को
اس وطن سے تھی. ہمارے بڑوں نے جس طرح اس وطن کے لیے قربانیاں دی، ہم بھی اگر قربانیوں کی بات آئی تو ہم بھی قربانیاں دینے کے لیے اسی طرح جس طرح جذبوں کے ساتھ ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی تھی، اسی طرح آج بھی ہم قربانیاں دینے کے لیے تیار ہیں. اور ہمارے مدرسے کا جو فیض ہے الحمدللہ یہ مرکزی جگہ ہے. یہاں سے فیض پورے عالم کے اندر، یعنی کہ پورے ہندوستان کے اندر تو پھیلا ہی ہے، لیکن ہندوستان کے باہر بھی یہاں کا فیض پھیلا ہوا ہے الحمدللہ. علاقے کے اندر جتنی بھی مساجد، مکاتب، مدارس ہیں، یہاں سے پڑھ کر، یہاں سے فارغ ہو کر وہ علاقے کے اندر کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ. یہ تھے مولانا راشد جی، جنہوں نے آج کے اس کاریہ کرم کے منچ کا سنچالن کیا ہے، اور کس پرکار سے آج کے اس دن کا مہتو ہے ہندوستان واسیوں کے لیے، اس کے بارے میں وستار سے آپ سب کو سمجھایا ہے، اور اس مدرسے کو لے کر بھی بات چیت کی، اور بتایا کہ کافی لمبے عرصے سے مدرسہ علاقے میں بلکہ پورے ہندوستان میں یہاں سے پڑھ کر جو نوجوان بچے نکلتے ہیں حافظ ہو کر، مولوی ہو کر، تو وہ اپنی اس دیش کے لیے سیوائیں دے رہے ہیں. تو پوری بات انہوں نے بتائی ہے. تو اسی پرکار سے دوستو، اس مدرسے میں جو بچوں کو ہندی کی ٹیچنگ دیتے ہیں ماسٹر نریش جی، ان سے بھی جانیں گے کہ جس پرکار سے دیش کے اندر ماحول مدرسوں کو لے کر بنایا جاتا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ جس پرکار کا میڈیا میں ماحول دکھایا جاتا ہے اور اصل میں کیا آپ کو نظر آتا ہے؟ دیکھو ایسا ہے جی، مجھے اس مدرسے میں 10-12 سال ہو گئے، لیکن ایسا ماحول ہوتا تو 12 سال تو کیا 12 دن بھی کاٹنے آپ ہی جانتے ہو کہ کٹ نہیں سکتے. دوسری بات یہ کہتا ہوں کہ آپ پہلی بار آئے ہو ہمارے مدرسے میں، دوبارہ بھی آنا، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اور ماحول کی تو یہ ہوتی ہے کہ ہوتا کچھ ہے، نظر کچھ اور دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ مدرسوں کے پرتی ایسا نہیں ہے کہ جیسا دکھاتے ہیں. سبھی ہیں یہاں پر ایک آپس میں مل جل کر رہتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کسی بھی ٹیچر کو کوئی دقت ہو، پریشانی ہو، کوئی پریشانی نہیں ہے. ہمارے مولانا ہیں، ہمارے جون سے بھائی ہیں، ماسٹر جی ہیں، سبھی کے سب آپس میں بہت پریم بھاؤ سے رہتے ہیں. ہم نے یہاں 12 سال سے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، کوئی دقت ہی نہیں ہے. بلکہ ایسا لگتا ہے کہ ایسا ہوتا تو ہم اسکولوں میں بھی مان لیں، اسکولوں سے بھی اچھا ویوہار ہے. پہلی بات یہ ہے کہ بچوں کو یہاں پر جو شکشا دی جاتی ہے اس شکشا کے اندر یہ چیز سکھائی جاتی ہے کہ ایک استاد کی قدر کرنا پہلی بات. دوسرا، ایک کسی بھی حکم کو ماننا بچے کے لیے، چاہے وہ ہم اس سے کسی کی سیوا کروائیں. جیسے آپ لوگ آئے آج، دیکھو ہمارے بچوں نے کیسا، ہم نے کوئی باہر سے نہیں بلایا آپ کو، انہی نے کیا ہے سب کچھ. اور سبھی استادوں کا آپس میں میل جول ہے، کوئی کسی کے پرتی ایسی ویسی بات نہیں ہے جی آج تک. تو یہ ماسٹر نریش جی ہیں جو یہاں پر بتا رہے ہیں کہ پچھلے 10 یا 12 سال سے اپنی سیوائیں دے رہے ہیں بچوں کو، ان کو دنیا کی تعلیمات سے روبرو کرا رہے ہیں. اور جس پرکار سے ہمارا بھی یہ سوال تھا کہ میڈیا میں خبریں اچھاڑی جاتی ہیں کہ مدرسوں میں کس پرکار کی پڑھائی ہوتی ہے، کیا شکشا دیکشا یہاں پر دی جاتی ہے، اس کا پوری طرح سے ماسٹر جی نے کھنڈن کیا ہے اور بتایا ہے کہ یہاں پر جس پرکار کی شکشا دی جاتی ہے وہ کیول اور کیول بچوں کو دیش کے پرتی راشٹر بھاونا کو جاگرت کرنے کے لیے اور اپنے سے بڑوں کی قدر کرنے کے لیے، اپنے سے بڑوں کی سیوا کرنے کے لیے، تو اس پرکار کی ہی یہاں پر ایک شکشا دی جاتی ہے. اس کے علاوہ یہاں پر اور کوئی کسی بھی پرکار کا غلط گیان یہاں پر نہیں دیا جاتا. تو ایک ٹیچر اور یہاں پر موجود ہیں جو یہاں ان بچوں کو ہندی کی پڑھائی کراتے ہیں، ان سے بھی جانیں گے کیا کچھ کہنا. ماسٹر محمد گلفام جی. جی ہمارے یہاں مدرسے میں تقریباً میں یہاں 21 سال سے ہوں. 21 سال میں یہ جو آج کل میڈیا میں جو ہے نا خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ مدرسوں میں ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، بالکل غلط ہے. مدرسوں میں سب لوگ اچھی بات بتاتے ہیں، سب استاد سب بچوں کو سکھاتے ہیں کہ اس طرح اپنے ماں باپ کا ادب کرنا ہے، اپنے بڑوں کا ادب کرنا ہے، اچھے کام کرنے ہیں، برے کاموں سے بچنا ہے، ہر برائی سے بچنا ہے. ہمارے سب استاد اس بات کی فکر میں ہیں کہ کس طرح ہر بچہ تمام برے کاموں سے بچ کر اچھے کام کرنے والا بن جائے اور اپنے ماں باپ کی عزت کرنے والا بن جائے، اپنے بڑوں کی عزت کرنے والا بن جائے.
اور تمام بھلے کام کرے، تمام برے کاموں سے بچے. ہمارے استادوں کی سب ہمارے جو یہاں ہمارا اسٹاف ہے آپس میں سب پیار محبت سے رہتے ہیں. ہمارے ماسٹر نریش صاحب ہیں اور ہمارے مولوی صاحب ہیں، حفیظ صاحب ہیں، ماشاءاللہ سب کے سب آپس میں بہت پیار محبت کے ساتھ یہاں پر پڑھا رہے ہیں ماشاءاللہ، اور بچوں کو گیان دے رہے ہیں، شکشا دے رہے ہیں. اور ہمارے یہاں پہلی کلاس سے لے کر تقریباً 10ویں کلاس تک ہندی پڑھائی جاتی ہے ماشاءاللہ، اور اس کے امتحان بھی بھوانی بورڈ سے ہوتے ہیں. آگے کوئی اسکل کاریہ کرم کو لے کر بھی کوئی پلان، جیسے بچوں کو کوئی کام سکھائی وغیرہ کا، جیسے کمپیوٹر ہو گیا یا سلائی سینٹر وغیرہ، تو اس کو لے کر کوئی پلان ہو؟ الحمدللہ ہمارا منشا ہے کہ ہمارے بچے جو یہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتے ہیں وہ دنیاوی لحاظ سے بھی ہر ہنر ان کے پاس ہو. انشاءاللہ ہماری یہ منشا ہے. جیسے آج کے دور کے اندر کمپیوٹر کی تعلیم بہت ضروری ہے. انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے کہ آئندہ چل کر انشاءاللہ کمپیوٹر کی بھی تعلیم دی جائے گی، اور بچیوں کو کڑھائی سلائی کی انشاءاللہ تعلیم دی جائے گی. اس کے لیے انشاءاللہ انتظام کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ عالمیت کا بھی ارادہ ہے انشاءاللہ آئندہ سالوں میں. آپ حضرات دعا فرمائیں. جو بھی میری بات سن رہے ہوں ان سب سے دعا کی درخواست ہے، خاص طور سے اس ادارے کے بارے میں، کہ انشاءاللہ ہر طریقے سے تعلیمی ترقی خوب ہو اور پورے ہندوستان کا ایک مثالی ادارہ بنے. آپ حضرات کی دعا سے انشاءاللہ اس بات کی کوشش بھی ہے، اور آپ حضرات سے دعا کی درخواست بھی ہے. آخر دعوانا. میرا نام روشن ہے. میں بھائی عبدالرشید کا یہاں پہنچنے پر بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آئے. آپ کے علاقے کا ادارہ ہے، آپ جیسے حضرات کی ہمیں ضرورت ہے اس ادارے میں، کہ آپ لوگ ہی ہمیں پروموٹ کریں گے، آپ لوگ ہی علاقہ واسیوں کو جو ہے اس کے بارے میں بتائیں گے. یہ بہت قدیم ادارہ ہے اور اس کو آپ حضرات کی بہت ضرورت ہے. میری تو آپ سب حضرات سے یہی گزارش ہے جو حضرات اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، کہ بھائی سبھی اپنے بچوں کو جو ہے وہ تعلیم سے آراستہ کریں. آنے والا وقت جو ہے وہ تعلیم کا وقت ہے. پہلا جو دور تھا وہ گزر چکا. ابھی میری سبھی حضرات سے یہی گزارش ہے جو بھائی عبدالرشید کے چینل کے مادھیم سے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، تو سبھی حضرات جو ہے اپنے مدرسوں کو تعلیم سے آراستہ کریں. تعلیم بہت ضروری ہے. تعلیم کے بغیر جو ہے ہم اندھے ہیں. تو میری یہی گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو تعلیم دیں اور اپنے دینی اداروں میں بھیجیں. یہاں پہ ہر طرح کی تعلیم دی جاتی ہے، دینی بھی اور دنیاوی دونوں طرح سے آراستہ کیا جاتا ہے بچوں کو. میں ایک بار پھر بھائی عبدالرشید کا یہاں پہنچنے پر ویلکم کرتا ہوں، دھنیہ واد کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ بھائی عبدالرشید. بہت بہت شکریہ. اور آپ نے یہ پروگرام دیکھ لیا ہے دوستو، کہ ہمارا ایک سوال یہ تھا کہ آگے جس پرکار سے آج کا ٹائم ہے، کمپیوٹر کا یگ ہے، تو اس کو لے کر بھی مولانا صاحب نے وستار سے بتا دیا کہ اگر اسی پرکار سے علاقہ واسیوں کا سہیوگ رہا تو بہت جلد یہاں پر کمپیوٹر کی کوچنگ بھی بچوں کو دی جائے گی، اور اس کے علاوہ جو بچوں کے لیے سلائی اور کڑھائی کی جو ٹریننگ دی جاتی ہے وہ بھی یہاں پر جلد ہی لاگو کر دی جائے گی. تو آپ سب حضرات کا بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد.